अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अलैहि। जी नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मियाँ उस्मान और आप देख रहे हो क्यू न्यूज़ HD। क्यू न्यूज़ HD के प्रोग्राम शान रमज़ान के साथ एक बार फिर नए सना खानों के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हैं। जी नाज़रीन, आज 7 रमज़ानुल मुबारक है और हम 7वां रोज़ा इफ्तार करने जा रहे हैं। यकीन माने पता ही नहीं चल रहा है कि हमारी ज़िंदगी वक्तन ब वक्तन कम होती जा रही है। हम ये सोच रहे हैं कि हम आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन असल मसला ये है कि हम पीछे जा रहे हैं। जिंदगी बहुत कम है, रहमतें, बरकतें, इबादतें अपने साथ लाया है रमज़ान। जिनको जितनी भी रहमतें, बरकतें, इबादतें लूटनी है तो मेहमान रमज़ान आया है। जैसे मेहमान की हम कदर करते हैं, मेहमान की हम इज्जत करते हैं, उनकी खातिर तवाज़ा करते हैं, माह रमज़ान भी ऐसे मेहमान बन के आया है हमारे पास। हमें चाहिए कि माह रमज़ान के इस बाबरकत महीने में ज़्यादा से ज़्यादा इबादतें करें, रोज़े रखें, नवाफिल पढ़ें, कुरान पाक पढ़ें, खुद पढ़ें, अपने बच्चों को पढ़ाएं और घर में हिदायत करें कि जितने भी मोहल्ले में गरीब हैं उनके लिए जितना हो सके, क्योंकि घर में तो पक रहा है, जो भी पक रहा है, कोशिश करें कि मोहल्ले में जितने भी गरीब हैं उनके घर में जितने रोज़ेदार हैं, कोशिश करें कि आपसे जितना हो सके कि उनके घर कुछ ना कुछ भेजें। हो सकता है कि इतनी महंगाई है कि किसी के पास एक खजूर तक ना हो, सिर्फ वो पानी से रोज़े रखते हों, पानी से रोज़ा इफ्तार करते हों। क्या पता ही नहीं चलेगा कि आज हमारी जवानी है, फिर बूढ़ापा आ जाएगा, फिर हम चले जाएंगे। ये भी पता नहीं है कि कल का रोज़ा हमें नसीब होगा कि नहीं होगा। तो जो हमें लाइव देख रहे हैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया और चलते हैं प्रोग्राम की जानिब। तो आज हमारे साथ माशाल्लाह मुल्क पाकिस्तान के मशहूर सना खान बलूचिस्तान की जान है। एक बार फिर बलूचिस्तान के हमारे मेहमान सना खान हमारे पास आए हैं माशाल्लाह। सबसे पहले उनका आपसे तारुफ करवाता चलूँ। माशाल्लाह हमारे पास मौजूद हैं रियाज अहमद हुसैनी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रियाज भाई। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रियाज भाई, आप फर्स्ट टाइम क्यू न्यूज़ का मेहमान बने हैं, आपको खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू सर। कैसा लग रहा है कि रमज़ान के बाबरकत महीने में आप यहाँ पे मेहमान बन के आए हैं? और मेहमान आप हमारे नहीं हैं, उस मदनी सरकार के हैं, उस कमली वाले सरकार के हैं जिसका ये मीलाद हम बना रहे हैं। तो कैसा लग रहा है कि हमारा सेटअप कैसा लग रहा है? फर्स्ट टाइम हमारे पास आए, वैसे तो आप हमारा प्रोग्राम लाइव देखते हैं, आज फर्स्ट टाइम हमारे पास आए हैं। माशाल्लाह सर, बहुत अच्छी अरेंजमेंट की हुई है आपने और माशाल्लाह ज़बरदस्त एक आपने सेटअप बनाया हुआ है और ये एक बहुत बाबरकत महफ़िल है और मैं अपने आप को खुश नसीब तस्वर कर रहा हूँ कि मैं इस बाबरकत महफ़िल का आज हिस्सा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, आप लोग की मेहरबानी, आप लोगों की नवाजिशें, आप लोगों ने मदद किया। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, एक और माशाल्लाह हमारे साथ इस रमज़ान में फ़र्स्ट टाइम आए हैं, लेकिन अगले रमज़ान में भी वो हमारे पास आए थे और बीच में भी 1-2 दफ़ा हमारे पास आए। क्योंकि ये भी आपको बताते चले नाज़रीन के क्यू न्यूज़ हमेशा पूरा साल लाइव चलाता है। हर इतवार को शाम को 6 बजे और हर जुम्मा को शाम को 6 बजे हम लाइव आते हैं। वैसे रमज़ान में पूरा रमज़ान हम
اثر تھا افطاری تک لائیو آتے ہیں. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. تو ایک اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ماشاءاللہ, بہت ہی پیاری آواز ہے, بلوچستان سے ان کا بھی تعلق ہے, امیر جان حسینی صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امیر جان بھائی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امیر جان بھائی ایک بار پھر کیو نیوز کی جانب سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. شکریہ. کیسا لگ رہا ہے کہ ایک بار پھر آپ نئے ثنا خانوں کو ساتھ میں لے کے, آپ کی بہت مہربانی کے نئے ثنا خان ہمارے ماشاءاللہ بہت ہی پیاری آوازیں, ان کو آپ کیو نیوز کے مہمان بنایا ہے. ماشاءاللہ سر, بہترین, زبردست. جی ناظرین, ایک اور ماشاءاللہ ہمارے ساتھ موجود ہیں ماشاءاللہ, وہ بھی پہلے آ چکے ہیں لیکن اس رمضان میں فرسٹ ٹائم آئے ہیں, ان کو ویلکم کہتے ہیں جمیل احمد حسینی صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جمیل بھائی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جمیل بھائی ایک بار پھر کیو نیوز کی جانب سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی ماشاءاللہ زبردست, ماہ رمضان کے صدقے یہ سسٹم بنا ہوا ہے کہ ہم پہلے بھی آئے تھے, ماشاءاللہ زبردست. کیا بات ہے, کیا بات ہے. جی ناظرین, تو ماشاءاللہ ایک اور ماشاءاللہ ثنا خان ہیں جو ماشاءاللہ ہمیشہ کیو نیوز کا حصہ بنتے ہیں, آج بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. کمسن ثنا خان ہیں, بہت ہی پیاری آواز ہے, لیکن وہ بہن بھائی جب ڈیوٹ میں پڑھتے ہیں تو کیا بات ہے ان کا. تو آج ہمارے ساتھ موجود ہیں عبد الرحمن قادری صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عبد الرحمن بھائی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رحمان بھائی ایک بار پھر کیو نیوز کی جانب سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی بہت شکریہ آپ کا. جی ناظرین, ایک اور ماشاءاللہ ہمیشہ کیو نیوز کا حصہ بنتی ہیں, آج بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, بہت ہی پیاری آواز ہے, شبنم نور قادری صاحبہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بیٹے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بیٹے, آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ کی طبیعت ناساز ہے پھر بھی آپ ٹائم نکال کے کیو نیوز کا حصہ بن رہی ہیں. کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ جی بہت اچھا لگ رہا ہے, آقا کی محفل میں آ کر بہت سکون ملتا ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے, آقا کی محفل میں آ کے بہت سکون ملتا ہے. جی ناظرین, ایک اور ہمارے ساتھ موجود ہیں, فرسٹ ٹائم ہمارے کیو نیوز کا حصہ بنے, ہمیشہ کیو نیوز کا پروگرام لائیو دیکھتے ہیں. ان کے بھائی, ان کے بڑے بھائی ہمارے پاس آتے تھے لیکن ابھی کچھ عرصہ ہے وہ بھی نہیں آ رہے ہیں, لیکن یہ چھوٹے بھائی نے ہمیں جوائن کیا ہے اور کل پرسوں سے ان کا رابطہ تھا ہم سے کہ میاں صاحب آپ ہمیں ٹائم دیں, آپ ہمیں ٹائم دیں. تو آج وہ کیو نیوز کی زینت بنے, محمد بلال قادری صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محمد بلال بھائی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد بلال بھائی ایک بار پھر کیو نیوز کی جانب سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جزاک اللہ خیرہ. کیسا لگ رہا ہے کہ آپ ویسے تو لائیو دیکھتے تھے, آج آپ خود لائیو بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کے جتنے بھی فین ہیں, آپ کے جتنے بھی دوست ہیں وہ آپ کو لائیو دیکھ رہے ہیں, کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ جی ہاں ماشاءاللہ اچھا لگ رہا ہے, اور آپ کا سیٹ اپ بھی ماشاءاللہ اچھا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے, جیسے ہی یہ آپ کا پروگرام کامیاب رہے اور آپ ہمیں بلاتے رہیں, ہم آتے رہیں. کیا بات ہے, کیا بات ہے, سبحان اللہ, سبحان اللہ.